2 मिनट रुक जाओ, दो मैं ज़रा 2 मिनट रुक जाओ। वो टोटल सारी मीडिया को गए है वहाँ बंदा अपना ले गए वहाँ से वापस पेश करके ले गए नहीं अभी वहाँ मौजूद है किस टाइम कैंट कचहरी में। हाँ के ले गए ये तो इमरान खुद है ना, और कोई भी नहीं हमारा बंदा, कोई नहीं है। कोई तो बंदा होना चाहिए था ना, somebody was supposed to be there। जो मंजूर कादर वेंडर है ना, वो एक मिनट में बाजवा साहब से बोर्ड से बात। जो मंजूर कादर वेंडर है ना, जो हमारा यहाँ का लोकल है पीटीआई का नदीम कादर, उसका कज़न है फर्स्ट। तुम पूछो, पता तो करो ना यार। मैं नाल पे सारी उम्र रहा मंजूर ਪੁੱਛਦੇ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰੋ ਉੱਥੇ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ किनू ਉੱਥੇ ਕੋਰਟ ਚ ਰੁਕਵਾਓ ਨਾ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਹੋ ਕੇ ਫਿਰ ਆਵਾਂਗੇ। नहीं जो जरा गुइया लेगा इकबाल की हद तक कुछ करके फाइल कर दिया तो वो तो आज वैसे एक्सपेक्टिंग कि चलो 10-20 बंदे तो वहाँ पे होंगे, रोक लेंगे। और यही बात हुई थी, सबकी तवज्जो इधर आ गई। यही प्रॉब्लम है ना, वहाँ कोई नहीं है इसका। मैं होना सबसे चाहिए। लेता हूँ। वहाँ कोई आदमी कोई तो जाना चाहिए। मैं होकर घंटा यहाँ से है, चलो मैं हो गया था। 1 घंटे तक मुलतवी है ना अभी। नहीं वहाँ घंटे का क्या घंटा लगता मैं हो गया था। एडवोकेट जनरल ऑफिस से बुला लिया। असल मैं भी जा रहा हूँ तेरे साथ ही। मैं भी आ रहा हूँ उधर भाई। हाँ नहीं मैं समझता हूँ ठीक है। इससे आगे क्या बुनियादी बात अभी तो लीगल आर्गूमेंट्स पे तो आने हैं। हाँ जी, अभी तो एडवोकेट जनरल को बुला लिया बुनियादी तौर पर, तो अब तक तो हम ठीक जा रहे हैं। अल्लाह खैर करेंगे इंशाल्लाह। इनके पास जवाब तो है ही कोई बात तो है ही अली कोई। भाई अब तक जो समाअत हुई है उससे मुतल्लिक जो है वो मुख्तसर सा बता रहे हैं। देखिए, आपने देखा कि अदालत में एक कॉम्प्रीहेंसिव प्रोसीडिंग हुई है। अदालत ने ये अपॉर्चुनिटी दी, गाइड भी किया कि आप कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान की डिफरेंट प्रोविजंस पढ़ें, एंड नॉट ओनली रिगार्डिंग द राइट्स ऑफ द सिटीज़न बट रिगार्डिंग द रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ऑफ द इंस्टीट्यूशंस, देन रिगार्डिंग द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द जर्नलिस्टिक कम्युनिटी की जो राइट टू इंफॉर्मेशन है, राइट ऑफ फ्रीडम ऑफ स्पीच है, इसको बड़ा डिटेल में, और जो फंडामेंटल राइट्स गारंटीड हैं बाय द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान टू एनी सिटीज़न, और जो स्टेट और जो पर्टिकुलरली किसी भी सिटीज़न की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को भी अदालत ने कॉम्प्रीहेंसिवली एग्जामिन किया, और उनकी असिस्टेंस एज़ पर द गाइडलाइंस ऑफ द कोर्ट विच एवर क्वेश्चन वॉज बीइंग पुट उसके मुताबिक की गई। सब्सिक्वेंटली अदालत के अंदर कॉम्प्रीहेंसिव जितनी FIRs में प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट के सेक्शंस हैं उनको पढ़ा गया, उनको एग्जामिन किया गया। सब्सिक्वेंटली पाकिस्तान पीनल कोड की जितने सेक्शंस हैं, जितनी FIRs में जो सिमिलर चार्जेस हैं उनको डिटेल में एग्जामिन किया गया। उनकी नॉट ओनली दिस कि उनकी लैंग्वेज पढ़ी गई, सेक्शंस की डेफिनेशंस को देखा गया, बल्कि कमेंट्री पढ़ी गई और एक्सप्लेनेशंस तक भी से पढ़ी गई। और उसके बाद अदालत ने जो क्रिमिनल प्रोसीजर कोड की सर्टन जो सेक्शंस एप्लीकेबल हैं उनको भी एग्जामिन किया। और उसके बाद आपने देखा कि अदालत में एक बड़े रीजनेबल वे में, इससे ज़्यादा बेहतर कोर्ट की ट्रांसपेरेंट प्रोसीडिंग्स हो नहीं सकती। कोर्ट ने वेरी काइंडली, वेरी ग्रेशियसली कर्टसी एक्सटेंड की, बहुत बड़ी ग्रेस जो सा उसका मुजाहरा किया कि 2 चीज़ों पे वी हैव ऑलरेडी पुट आवर एप्रिसिएशन कि कोर्ट ने इतनी मेहरबानी की कि आज हज का दिन है, आज पब्लिक हॉलीडे है। वी आर पुटिंग आवर एप्रिसिएशन रिगार्डिंग द कंडक्ट एंड द ग्रेस एंड द मर्सी दैट हैज़ बीन शोन बाय द जुडिशरी, पर्टिकुलरली नाउ लाहौर हाई कोर्ट। और जिन ऑनरेबल जज के सामने हम पेश हुए हैं, ही हैज़ बीन एक्सट्रीमली काइंड, ही हैज़ बीन एक्सट्रीमली ग्रेशियस थ्रू आउट दी इंटायर प्रोसीडिंग, तो उसकी अप्रिसिएशन हम रखते हैं। इस वक्त तक अदालत ने इन तमाम पहलुओं को मद्देनज़र रखते हुए जो पार्टीज़ हैं हमारी, जो रिस्पोंडेंट्स हैं, उनकी रिप्रेजेंटेशन के लिए आइदर एडवोकेट जनरल और एनी ऑफ द रिप्रेजेंटेशन ऑफ द एडवोकेट जनरल ऑफिस को इंश्योर करने के लिए अबाउट 30 मिनट से एन आवर की ब्रेक ली है कि उनकी रिप्रेजेंटेशन आ जाए, एंड दे शुड ऑल्सो बी हेयर एंड ऑन द बेसिस ऑफ विच कि अदालत की कार्रवाई मज़ीद बढ़ सके। तो वक्फे में समाअत है। मैंने पहले एक पब्लिक रिक्वेस्ट की थी जब हम कैंट कोर्ट्स में थे और पुलिस 1 बजे तक इमरान रियाज खान को लेके कैंट कोर्ट्स ना पहुंची थी। उधर हमने पब्लिक अनाउंसमेंट दी थी, रिक्वेस्ट की थी कि बराए मेहरबानी ऑन दी एडमिनिस्ट्रेटिव साइड, चूँकि ये सेम सारे का सारा मुद्दा, ये सारे के सारे केसेस बशमूल लाहौर की FIR अब लाहौर हाई कोर्ट में क्योंकि ज़ेर समाअत है,
and that is obviously the constitutional court, an apex court of the province, and that is having a first right of audience. اور جس کی بیسس پہ اور نیچے جو ہماری ٹرائل کورٹ آنریبل کورٹ ہے اس میں بھی ایکول رائٹ آف آڈینس اور ریپرزنٹیشن ہے. لیکن چونکہ ایک بڑی عدالت نے ہمیں 1 بجے کے لیے اسپیسیفک ٹائم دیا اور دوسری سائڈ سے کوئی بھی شخص اس وقت تک عمران ریاض کو لے کے نہ آیا تو پھر ہم یہاں پہ پہلے آئے اور ہم نے یہاں پہ عدالت نے مفصل طور پر چیزوں کو ایگزامن کرنے کے بعد سماعت دی ہے. لیکن ہمیں اب بتایا جا رہا ہے کہ پولیس باوجود اس کے کہ اب میٹر جو ہے دیٹ ہیز بین ٹیکن اپ بائی لاہور ہائی کورٹ ابھی تک حد سے زیادہ بدنیتی پہ پوری اتری ہے کہ ہماری پبلک اناؤنسمنٹ کے بعد, پبلک سٹیٹمنٹ کے بعد, لاہور ہائی کورٹ کی کاز لسٹ جاری ہونے کے بعد, میڈیا کے تھرو رپورٹ ہونے کے بعد کہ لاہور ہائی کورٹ میں میٹر ہے اور مجھے 2 سے 3 مرتبہ اس مقدمے کے تفتیشی افسر صاحب کا ٹیلی فون آیا ہے اور ان سے بھی میں نے بار بار یہی ریکویسٹ کیا. انہوں نے پوچھا کہ آپ کیا لاہور ہائی کورٹ میں کیا یہ درست ہے کہ پروسیڈنگ چل پڑی ہے, تو ان کو 2 سے 3 مرتبہ انڈیپینڈنٹلی بار بار مطلع کیا گیا کہ پہلے تھوڑی سی گریس شو کریں. یہ ایکسیپشنل سرکمسٹانسز میں عدالتوں میں تو تفتیشی افسران جب آپ نے عمران کو گرفتار کرنا تھا تو 5 پروونس کی پولیس پوری رات وہاں پہ کھڑی رہی ہے. 40 پولیس کی گاڑیاں آپ لے کے آتے رہے ہیں. اسٹیٹ کے ریسورسز کو آپ نے ابیوز کیا, مس یوز کیا اور ویسٹ کیا ہے. وہاں پہ آپ کی پھرتیاں اتنی زیادہ تھیں کہ آپ 24 گھنٹے کھڑے رہے ہیں. اب جب کہ ٹرانسپیرنسی کا, ایکویٹی کا اور نیچرل جورسپروڈنس پرنسپل آف لاء کا معاملہ ہے کہ دیٹ نو بڈی کین بی کنڈیمڈ انہرڈ, اس کو وداؤٹ لیگل ریپرزنٹیشن آپ کو پتہ بھی ہے اور یہ پبلک پروسیڈنگ چل رہی ہیں. اتنا زیادہ وکلا, اتنی زیادہ میڈیا اور اتنی پبلک جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ کے اندر اور باہر موجود ہے. اس کے باوجود بھی یہ میلافائڈ اور فرسٹریٹڈ اٹیمپٹس کا سلسلہ جاری ہے جو کہ آنریبل لاہور ہائی کورٹ کے نوٹس میں بھی کوشش کی جائے گی کہ واپس لے کے آئیں گے. اور اس وقت مجھے بتایا جا رہا ہے بائی مائی آفس ایسوسیٹ کہ ان کو ٹیلی فون آیا اور میڈیا کے ذریعے بھی بتایا جا رہا ہے کہ اس وقت پیش کر دیا گیا ہے. یہ آپ جو ناقابل معافی اور یہ جو آپ بے شرم رویہ جو رکھ رہے ہیں اور جو کورٹ آف لاء میں اس کے لائر کی ریپرزنٹیشن کے تھرو اس کو ڈینائی کیا جا رہا ہے, اس کے لائر کی ریپرزنٹیشن کو ڈینائی کیا جا رہا ہے, دس اماؤنٹس ٹو اے بلیٹنٹ وائلیشن آف دی فنڈامنٹل پرنسپل آف نیچرل جسٹس. عمران کو سنے بغیر, اس کے وکیل کو سنے بغیر, موقع دیے بغیر نیچے والی پروسیڈنگ کا فیصلہ نہیں کیا جا سکتا. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ ہم لاہور ہائی کورٹ میں اس وقت دلائل دے کے 2 گھنٹے تک سماعت ہوئی ہے, ابھی نکلے ہیں اور ابھی مزید سماعت اور دلائل باقی ہیں جس کی وجہ سے ہم یہاں پہ سٹک اپ ہیں. آپ ابھی بھی جون سا ہے, میں پبلک کے تھرو جون سا ہے اتھارٹی سے اپیل کر رہا ہوں جن کا پہلے ہی بیہیویئر بڑا کنٹمپچوس ہے, مزید اس طرح کے کام کرنے سے باز رہیں, اس کے فنڈامنٹل گارنٹیڈ کانسٹیٹیوشنل رائٹس کو بریچ مت کریں. آپ نے بار بار کیا ہے, ابھی بھی رک جائیں, عدالتوں کو انصاف اور قانون کے مطابق برائے مہربانی فیصلے کرنے دیں, ایسے مت کریں. یہ آپ کی جو بدنیتی ہے اور یہ جو آپ کی بےایمانی ہے اور یہ جو بے شرم حرکتیں آپ کر رہے ہیں, کم از کم یہ مت کریں. آپ نے پہلے ہی بہت کچھ کر لیا ہے لیکن اس حد تک عدالتوں کے ساتھ مت کریں. یہ میری جو استدعا ہے. باقی سوال جواب ابھی اوائڈ کریں چونکہ میٹر جو ہے وہ اس وقت عدالت کے اندر زیر سماعت ہے, پینڈنگ ہے. سو کسی بھی پارٹی کا, آئیدر گورنمنٹ کا یا عمران کا کیس پریجوڈس نہیں ہونا چاہیے. پروسیڈنگ کے بعد جب کنکلوڈ ہو جائے گی, اس کا لاجیکل اینڈ آئے گا, اس پہ پھر اگر آپ نے کوئی ہم سے آپ نے کوئی موقع دیا یا آپ نے چاہا تو پھر ہم اپنا اوپینین یا اپنی اناؤنسمنٹ یا اپنا ورژن دے سکیں گے. تھینک یو. آئیڈیل پاکستان کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں